बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आज भी सवालों के जवाबात का सिलसिला जारी रखता हूँ और कुछ सवालात मेरे पास जमा हो गए हैं और उनका मैं कोशिश करूँगा कि हर एक अलग वॉइस नोट के ऊपर जवाब दे दूँ। एक भाई हैं मेरे जो मुसलसल मुझे मुख्तलिफ़ अंदाज के सवाल भेज रहे हैं और वो मुझसे बज़िद हैं कि मैं उनका जवाब दूँ। गो कि मेरे पास इतना इल्म नहीं है, लेकिन जो कुछ भी अल्लाह ताला ने दिया है मैं उसको रखते हुए उन सवालात का जवाब देने की कोशिश करता हूँ। भाई फरमाते हैं कि उनका सवाल है कि जैसे कि आपने समझाया है कि अल्लाह ताला क़यामत के बाद इंसान जो उसकी असल शख्सियत है वो वहाँ चली जाएगी और वो हमेशा उसमें रहेगा, तो उन साहब का पहला सवाल ये है कि जो हमारे अंदर हमेशगी आ जाएगी, हमेशगी तो अल्लाह की सफ़ात है, तो क्या हम अल्लाह की सफ़ात हासिल कर लेंगे? क्या हम अल्लाह के मुकाबिल खड़े हो जाएंगे? और इनके इस किस्म के कई सवाल हैं जो अब कहते हैं क्या मरने के बाद के और बाकी मुतशबात के बारे में हैं। तो इसमें जो और इनके बाकी सवालों का ये जो बात छुपी हुई है वो हमें असल में ये बता रही है कि हम जो दुनिया से चले जाएंगे उसके बाद के जो मामलात हैं, जो उसकी नौयत है, उसके बारे में इनके सारे सवाल हैं। इसको हम लोग मुताशबात कहते हैं। अल्लाह ताला ने अपनी किताब में इंसानों को एक चीज़ के बारे में बड़ी तवज्जो के साथ, बड़ी तंबी के साथ तवज्जो दिलाई है कि इंसान अपने हुदूद इल्म को पहचान, अपनी इल्म की लिमिटेशन को पहचान। इस दुनिया के अंदर हम किसी भी बात को, ख़याल को, तसव्वुर को हमेशा अपने इल्म और तजर्बे के दायरे में समझते हैं। हमारे सारे फ़िलासफ़र अगर तारीख़ में देखें, सुकरात, बुकरात, इसके बाद इब्न सीना और फरावी, और इन्होंने जो गुत्थियाँ सुलझाई हैं, उन्होंने जो बहुत से मसलों के हल दिए हैं, और बात अगर आप पढ़ें तो आपको अब हंसी आती है, इसलिए कि इन लोगों ने उस वक्त की जो इंफॉर्मेशन और तजर्बे मौजूद थे उसकी बुनियाद के ऊपर अपनी एक राय बनाई है। जैसे सुकरात ने अपनी किताब में लिखा है कि औरत के 32 दांत होते हैं और 1000 साल तक ये बात मानी जाती थी कि औरत के 32 दांत होते हैं। तो असल में इंसान का जो इल्म है वो ज़माने में वजूद पजीर होता है। हमारे सामने कुछ चीज़ों की मिसालें होती हैं, हम उन मिसालों से कुछ तसव्वुर अख़ज़ करते हैं, कुछ ख़याल दिमाग में बनाते हैं, फिर उस जैसी सूरत हाल अगर हमारी ज़िंदगी में आती है तो उस ख़याल को उस पर अप्लाई करते हैं, उससे कुछ हम इंफॉर्मेशन हासिल करते हैं, और ज़िंदगी में कुछ तजर्बे होते हैं, हम उससे इल्म हासिल करते हैं। तो ये जो इंफॉर्मेशन और तजर्बे जो होते हैं उसकी बुनियाद पर हम कोशिश करते हैं कि जो नामालूम हकीकतें हैं उनको पहचान सकें। जैसे कि अगर हमने तजर्बे से सीखा है कि अगर कहीं धुआं उठ रहा है तो वहाँ पर आग लगी हुई है, और जब कभी हम किसी धुआं को देखते हैं तो हमारे दिमाग में पहला जो तस्वुर आता है वो आग का आता है। इसी तरह से हमने तजर्बों से और अपनी चीज़ों से इल्म हासिल किया और उसी ज़राए को हम इस्तेमाल करते हैं कोई नई चीज़ को सीखने में, समझने के अंदर। तो हमारे पास जो जितनी भी चीज़ें हैं जो इंसान होने के नाते वो फितरत के ज़ाहिरी और बातिनी इंफॉर्मेशन या तजर्बे या अक़ली बहसें हैं, उसकी बुनियाद पर जो हमारे पास मौजूद हैं। हमने जो कुछ भी तरक्की दुनिया में की है, साइंस में की है, ऐसे ही की है कि बिजली बनाई, बल्ब बनाया, अब गाड़ियाँ, कंप्यूटर, इंटरनेट। तो ये सब चीज़ें जो है ये इल्म की महदूदात हैं। हमें नहीं मालूम कि हमें बहुत सब चीज़ों का इल्म नहीं है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये कहते हैं, जितना तुमको मैंने इल्म दिया है ये भी तुम्हारा इम्तहान है कि अपने हुदूद इल्म को पहचानो, और तुम ये जानो कि तुम्हें क्या नहीं जान सकते, और यही इल्म की पहली सीढ़ी है। हमें ये लगता है कि हमें दुनिया भर के जो फैले हुए राज हैं, कायनात के अंदर, समंदर के अंदर, आलम बरज़ख में मुतशबात हैं, अगर हमें इनकी हकीकतें मालूम हो जाएं, असल चीज़ मालूम हो जाए तो हमारी इल्म में इजाफ़ा हो जाएगा, हम वसअत हासिल कर लेंगे। लेकिन अल्लाह ताला ये कहता है कि तुम्हारे इल्म का इम्तहान है कि तुम चीज़ों को हकीकत के दर पे ना पढ़ो जो तुम्हारे हुदूद इल्म से बाहर हैं। जो चीज़ें तुमको मैंने नहीं बताईं उनकी हकीकत के ऊपर नहीं पढ़ो,
دنیا کے جاننے کے بعد کیا ہوگا، اس کا ایک ہی صورت ہے، کوئی شخص وہاں جا کر ویڈیو بنا کر لائے اور ہمیں دکھا دے تو ہمیں معلوم ہو جائے گا کہ جی عالم برزخ میں کیا ہوگا، قبر میں کیا ہوگا، کیونکہ ہم تو ایسے ہی سیکھتے ہیں، ہم تو حواس کے ذریعے، تجربات کے ذریعے علم حاصل کرتے ہیں۔ دوسرا ذریعہ یہ ہوتا اگر اللہ کا کوئی پیغمبر خدا کی خبر سے، خدا کی دی ہوئی اطلاع کی بنیاد پر ہمیں بتا دیتا کہ عالم میں برزخ میں کیا ہوگا۔ یہ دونوں کام نہیں ہوئے۔ جب دونوں کام نہیں ہوئے تو انسان کو جس چیز پر توجہ دینی چاہیے، اس کو قرآن مجید میں آل عمران میں بیان کیا گیا ہے۔ جن لوگوں کے دلوں میں کجی ہوتی ہے، جن کے دلوں میں شک ہوتا ہے، وہ ان چیزوں کے در پہ ہوتے ہیں، وہ متشابہات کے در پہ ہوتے ہیں۔ متشابہات کا مطلب ہے یہاں پر وہ چیزیں جن کی حقیقت کو تم نہیں پا سکتے، ان کے تصور کو تم سمجھ سکتے ہو، لیکن حقیقت میں ایکچولی کیا ہوگا وہ تم نہیں جان سکتے۔ اس لیے ہمارا دائرہ علم محدود ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو مثالوں کے ذریعے بیان کرتے ہیں۔ ہمیں اللہ نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ آسمان پر ہے، تو مثال کے ذریعے میں بتایا ہے۔ وہ عرش پر بیٹھے ہیں اور جیسے انسان بیٹھتا ہے کسی جگہ پر بیٹھے ہیں۔ اب آپ کل مجھ سے پوچھیں گے کہ ہم تو آلتی پالتی مار کے بیٹھتے ہیں، کیا اللہ تعالیٰ بھی اسی طرح آلتی مالتی مار کے بیٹھتے ہیں؟ تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ جنت کا تصور، جہنم کا تصور، قبر کے حالات، برزخ کے معاملات، روح اور کس طرح سے پیغمبروں کے ساتھ وحی کا معاملہ کیا جاتا ہے، یہ سب متشابہات ہیں۔ اور متشابہات میں جو بات بیان کی جاتی ہے وہ مثال کے اسلوب میں کی جاتی ہے، اور مثال جب پیش کی جاتی ہے وہ اسی طرح پیش کی جاتی ہے۔ اس لیے ہمیں یہ سکھایا گیا ہے قرآن مجید میں کہ ان متشابہات کے در کے پیچھے نہ پڑیں اور اس کو مثال کو ایسے مثال ہی سمجھیں۔ دوسرا سوال جو آپ نے پوچھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو قرآن میں بیان کیا ہے کہ انسان ہمیشہ وہاں رہے گا، سورہ ہود کی کئی جگہ قرآن شریف میں آیا ہے، اسپیشلی سورہ ہود کی آیت نمبر 107 خالدین فیہا ما دامت السماء، تو اس کا جو مطلب ہے کہ وہاں پر ہمیشہ رہے گا۔ اب ہمیں نہیں معلوم کہ ہمیشگی کس طرح کی ہوگی، اس کا اصل مقصد کیا ہے، اس کے اصل معنی کیا ہیں، ہمیں نہیں معلوم۔ یہ بھی متشابہات ہے۔ اور ہمیشگی اللہ کی عنایت ہوگی، وہ اللہ تعالیٰ جنت میں رہنے والوں کو تحفے کے طور پر دے گا، جنت کے حقداروں کو، اور جہنم میں اگر کوئی شخص جاتا ہے تو وہ سزا کے طور پر اللہ تعالیٰ ہمیشگی دے گا، اللہ کہ اللہ تعالیٰ اپنی عنایت سے ان کو بھی جنت میں بھیج دیں۔ تو ہمیں نہیں معلوم کہ پیشگی کا اصل مطلب کیا ہے، ہمیں اور اس کو کس طرح سے لینا ہے۔ اللہ نے ساری صفات جو ہیں وہ اپنے پاس ہیں، ان کے پاس، جس کو کچھ اثر کچھ پڑھ تو انسانیت میں نظر آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ حلیم ہے تو انسانوں کے اندر بھی حلیم کا تصور پایا جاتا ہے۔ اللہ رحیم ہے تو انسان کے اندر بھی رحیم کا تصور پایا جاتا ہے۔ شفقت ہوتی ہے، ماں کتنی اپنے بچوں سے محبت کرتی ہے، یہ سب اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں۔ اور یہ سب صفات اللہ تعالیٰ اپنی کچھ صفات میں سے کچھ حصہ کچھ لوگوں کو عنایت کے طور پر، رحم کے طور پر، محبت کے طور پر دے دیتا ہے۔ تو وہ اللہ کی عنایت ہیں، اللہ کا مشکور ہے اللہ تعالیٰ کی۔ تو یہ جو خوبیاں، جو صفات اللہ تعالیٰ دیتا ہے، تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے مقابل کھڑے ہو جائیں گے۔ ہم تو صرف یہی سمجھیں گے کہ یہ اللہ کی عنایت ہے، اس کی مہربانی ہے، اور اللہ تعالیٰ کسی کو دیتا ہے، کسی کو نہیں دیتا۔ تو اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ ہم لوگ قیامت کے روز یا جنت میں جائیں گے تو اللہ کے مقابل کھڑے ہو جائیں گے، نعوذ باللہ۔ تو یہ سب چیزیں متشابہات ہیں، میں نے پہلے بھی بہت عرض کیا ہے، ان کو ایز اے مثال ہی لینا چاہیے۔ ہمیں نہیں معلوم اس کی اصل معنی کیا ہے، اس کی اخذ ہم صرف اپنے جو علم ہے اس کے مطابق سوچ سکتے ہیں، اور میں یہی بتایا کہ ہمیں ان متشابہات کے بارے میں مثالوں کی حد تک رہنا ہے، آگے اس کا حقیقت کے بارے میں ہمیں نہیں سوچ سکتے، وہ بیانڈ دی اسکوپ آف آور مائنڈ ہے۔ اگر کسی اور شخص کو میری بات پہ اختلاف ہے تو وہ مجھ سے بات کر سکتا ہے۔ جزاک اللہ خیر، خدا حافظ۔